ऑल ओवर सूट की कटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल लगता है सबको, क्योंकि ये एक जैसा कपड़ा होता है, समझ नहीं आती इसकी शलवार कहाँ से कटिंग करनी है, कमीज़ कहाँ से निकालनी है और इसको कैसे पूरा करना है। सो आज आप लोगों के साथ इस वीडियो में मैं सारा कुछ शेयर करने वाली हूँ। मेरा नाम मुनीबा है और मैं अपनी अम्मी की कटिंग एंड स्टिचिंग की वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने कमीज़ की चौड़ाई मैयर करनी है। अर्ज वाली साइड से आपने पकड़ना है इसको, और यहाँ पे सिलाई का मार्जिन देखिए अम्मी छोड़ रही हैं, और यहाँ पे देखें दामन से हम लोग इसकी मेजरमेंट कर लेंगे चौड़ाई की। यहाँ पर दामन की हमने कर ली। अब इसको हम कपड़े को फोल्ड कर देंगे, और देखें जी यहाँ पे हमारा यानी कि ये बड़े अर्ज़ का होता है, तो इस वजह से इसमें आराम से बर के बर आपकी कमीज़ निकल आती है। अब अम्मी ने इसको वहीं पे छोड़ दिया, क्योंकि हमारे पास थोड़ा सा कपड़ा बच रहा था। अगर हम उसको उतारते भी तो हमारे फ़ायदे में नहीं आना था, इस वजह से अम्मी ने साथ ही छोड़ दिया कि जब हम शर्ट की प्रॉपर कटिंग करेंगी तो करेंगी अम्मी, तो वहाँ साइड से उतार देंगी। अब इसी तरह से शर्ट की हम लंबाई जो है वो मेजरमेंट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं आप लोगों को अपनी अम्मी की कटाई नहीं बता रही, सिर्फ आपको ये सिखाना चाह रही हूँ किस तरह से इस कपड़े में से आपने शलवार और कमीज़ निकालनी होती है। मैंने आपको बताया हमेशा अम्मी जो है वो नाप से ही मेजरमेंट लेती हैं। आप चाहें तो इंच टेप से ले सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। अब हमने उस कपड़े को अलग कर लेना है, जो हमने लेंथ जो है वो मेजर कर ली थी शर्ट की। अब शर्ट को हम कपड़े को साइड पर कर लेंगे इस पूरे कपड़े में से। अच्छा, इसका जो अर्ज़ है वो 1.5 गज़ का है, और ये पूरा कपड़ा जो है वो 3.5 यार्ड यानी कि गज़ का है। और अब हम इस कपड़े को, ये देखें शर्ट जो है हमारी अलग होगी। अब हमारे पास जो कपड़ा बचा है वो अम्मी आप लोगों को दिखाती हैं कि इसमें से आपने शलवार और बाजू कैसे निकालने हैं। यहाँ पे हम बनाएंगे कुंदों वाली शलवार। आप चाहें तो इसमें से ट्राउज़र अगर निकालना चाहें तो वो कैसे निकलेगा, वो अम्मी आपको यहाँ पे दिखा देती हैं। देखें यहाँ पे मैंने बताया आपको कि ये हमने सिर्फ एक ही फ़ोल्ड बिछाया हुआ है, डबल फ़ोल्ड करके नहीं बिछाया हुआ। तो यहाँ पे अम्मी आपको बता रही हैं कि यहाँ तक हमारा आसन अगर आता है ना, तो ये एक आर्ज़ी आपको बता रही हैं। वैसे हमने शलवार कटिंग नहीं, ट्राउज़र की कटिंग नहीं करनी। तो अभी यहाँ पे आपको बताते हैं कि किस तरह से आपने यहाँ से ट्राउज़र निकालना होता है। एक आर्ज़ी सी लाइन लगाएंगी समझाने के लिए कि आप इस कपड़े में से ट्राउज़र कैसे निकाल सकते हैं। अब देखें यहाँ पे हमने ये लाइन लगा ली नाली की। अब यहाँ पर हमारी ये वाली कटिंग होगी, और इसी कपड़े से हम दूसरी तरफ यानी कि ट्राउज़र की एक साइड हमने यहाँ से निकालनी है, और दूसरी साइड जो है हमने वो सामने वाले कपड़े से निकालनी है, आगे वाले कपड़े से नहीं निकालनी। सही है, यानी कि वो कपड़ा जो नज़र नहीं ना आ रहा आपको, साइड पे पड़ा हुआ है सारा इसके साथ का, उसमें से नहीं निकालनी है हमने। यहाँ से एक साइड जो है वो निकालनी है, और दूसरी जो है इसी को हम निकालेंगे। देखो कैंची गुम हो गई हमारी, और इसी कपड़े को हम उसके ऊपर बिछाएंगे और वहाँ से भी एक साइड निकालेंगे। देखो अभी आपको अम्मी इस तरह से बता रही हैं। अम्मी तो बहुत अच्छा एक्सप्लेन कर रही थी साथ साथ, लेकिन उनका कहना है कि मेरी वॉइस ना रिकॉर्ड किया करो, लड़कियों को समझ नहीं आती पंजाबी, तो इस वजह से फिर मैंने वो नहीं रिकॉर्ड की। और फिर पता क्या होता है, कई चीज़ें होती हैं, कई क्लिप होते हैं जो कटिंग करने पड़ जाते हैं, तो वो फिर बात अंदर कटिंग हो जाए तो फिर क्या फ़ायदा। अच्छा अब देखो ये दूसरी साइड, एक साइड हमने इधर से निकाली, दूसरी साइड पे हम उसी तरफ अपने इस पांचों को बिछा लेंगे जो हम कटिंग किया हुआ निकालेंगे। सही है, और वहाँ से हम लोग दूसरा पांचा निकाल लेंगे पूरे का पूरा। और ये जो साइड से कपड़ा बचेगा, अगर कोई चलो उसको छोड़ो बात को, अब चलते हैं हम शलवार की तरफ। शलवार की कटिंग आपने कैसे करनी है, ये अम्मी ले रही हैं पल्ले, जिसको आप गोडा भी कहते हैं। पल्ले जो हैं वो हमेशा एक बालिश के होते हैं। अम्मी दो उंगलियां एक्स्ट्रा उतारेंगी कपड़ा, क्योंकि छोटा बड़ा हो सकता है, कान कहीं पे आती है वो फिर निकालनी पड़ जाती है, या फिर यहाँ पर जो है मार्जिन में चले जाते हैं, सिलाई के मार्जिन में कपड़ा वगैरह, तो उसके लिए। सही है, एक बालिश का आपका सॉरी पल्ला होता है। और अभी अम्मी आपको बताएंगी कि पल्ले की लेंथ जो है वो आप लोगों ने निकालनी है। 39 इंच की हमारी पल्ले की लेंथ है, उसको हम कपड़े को डबल कर लेंगे। करने के बाद इस तरह से हम उतार लेंगे। देखें पल्ले की कटिंग हमने कर ली। अब दोनों जो पल्ले थे हमारे, उनको हम अच्छे से प्रेस करके ऊपर नीचे बिछाएंगे। अभी मैंने यहाँ पर तेज़ कर दिया है, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आ सके और हमारी वीडियो जो है वो लॉन्ग ना हो सके, बजाय इसके कि मैं यहाँ से कटिंग कर देती क्लिप को। देखो हमने पल्ले की कटिंग की थी, और पल्ले की कटिंग करने के बाद अम्मी ने दोनों पल्लों को एक साथ बिछा दिया। अब ये जो हमारा कपड़ा है इसमें से हम निकालेंगे कुंदे और बाजू।
اب کندے ہم نے کیسے نکالنے ہیں، پہلے تو اس کو آپ ایک دفعہ فولڈ کریں کپڑے کو۔ اچھا، جو میں دوبارہ سے ایکسپلین کر دیتی ہوں، جو ہمارا کپڑا بچا تھا، اس کپڑے میں سے ہم نے پلے نکالے تھے، اور باقی کا کپڑا جو تھا ہمارا اس چڑائی میں اب ہم نے یہاں پہ کندے نکالنے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے آسن میئر کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ آسن آنٹی کا تھوڑا لمبا ہے، تو اس حساب سے آپ نے اس کی میئرمنٹ لے لینی ہے، جیسے ان کا نا 22 ہوتا ہے، اور امی یہاں پہ آپ لوگوں کو بتا بھی رہی تھی۔ خیر مجھے وہ کرنا پڑا، اب جیسے میں وائس اوور کرتی ہوں نا، آئندہ ایسے ہی امی سے کروا لیا کروں گی۔ اب دیکھو لینتھ اس طرح سے آپ نے پلے کی میئر کرنی ہے۔ آسن ہم نے آلریڈی کر لیا تھا، لینتھ میئر کرنے کے بعد اس کو، یہ رہا ہمارا آسن جو ہم نے آلریڈی میئر کر لیا تھا، اور یہ تھی ہمارے پلے کی چوڑائی۔ ان دونوں آسن کو دوسرے آسن کے ساتھ ایسے ملائیں گے، اور یہاں پہ دیکھیں کٹ لگائیں گے امی، اور اس کپڑے کو ایسے پکڑیں گی تو یہ اس طرح سے اریب میں آ جائے گا، اور اس طرح آپ کے دو پلے ریڈی ہو جائیں گے۔ ہاں، دو کندے ریڈی ہو جائیں گے۔ اب ان دو کندوں کو ہم سیدھا کر لیں گے، ایک دوسرے کے اوپر اس طرح سے رکھیں گے، اور ان کی پراپر کٹنگ کر لیں گے۔ بہت آسان طریقے سے کندے والی شلوار کٹنگ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ دوسری گڈی کاٹ کٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہو جائے گی، نو پرابلم۔ ساری بات ہے، اس کا عرض بڑا تھا، تو عرض بڑا ہو تو آرام سے کندے والی شلوار پہ تو چلو عرض چھوٹا ہو تب بنتی ہے، لیکن اگر گڈی کاٹ بنانی ہو تو وہ بھی بن جاتی ہوتی ہے، جو سیدھی شلوار ہوتی ہے۔ اب یہ امی یہاں پہ آپ لوگوں کو بتانی تھی کہ یہ جو کنی ہے اس کو آپ اتار بھی سکتے ہیں، لیکن آپ کی مرضی، آپ کے پاس کپڑا کم ہے تو آپ اس کو ایسے ہی رہنے دیں، اور جب آپ سلائی لگائیں تو کوشش کریں کنی پوری کی پوری اندر چلی جائے۔ اب یہاں پہ ہم لوگوں نے آسن کی کٹنگ کرنی ہے۔ دیکھو وہ ایکسٹرا ہم نے کپڑا اتار دیا اپنے آسن کی میئرمنٹ کرنے کے بعد، کیونکہ ہمارے پاس گھیر بہت زیادہ بن گیا تھا، اور اس کے بعد اب یہاں پر امی آپ لوگوں کو چوڑائی بھی بتا دیں گی۔ اوپر سے بھی برابر کر دو سارا کچھ، اور نیچے سے بھی برابر کر دو۔ یہ دیکھو، آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو یہاں پہ کچھ سمجھ آیا ہے یا نہیں آیا۔ اگر نہیں آیا تو مجھے بتائیے گا، میں اس کے بعد آپ لوگوں کے لیے ایک اور ویڈیو بنا دوں گی۔ اور ہاں، مجھے یہ ریکویسٹ آئی تھی کہ آپ ہی میرے پاس آل اوور کا سوٹ ہے، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس میں سے میں نے شرٹ نکالی ہے اور ٹراؤزر نہیں یعنی کہ شلوار نہیں نکلی، اس کی امی کی تھی آئی تھنک، ہاں تو شلوار ہی پہنیں گی، شلوار نہیں نکلی، اب اس کو نکالنا کیسے؟ تو میں نے کہا چلو میں آپ لوگوں کے لیے ایک ویڈیو بنا دوں گی، یہ ریکویسٹڈ ویڈیو ہے، تو سوچا چلو آج امی بنا رہی کٹنگ کر ہی رہی ہیں تو میں ساتھ ہی ویڈیو بنا لوں۔ اب شلوار کی ہماری کٹنگ ہو گئی تھی، اب ہم نے قمیص کی کٹنگ کرنی ہے، جو ہم نے آلریڈی کپڑا اتار کے رکھ لیا تھا۔ اب اس کی کنی جو ہے وہ اتارتے ہیں آپ، کیونکہ کنی جو ہے ایک تو وہ بہت تنگ کرتی ہے جب ہم موڑتے ہیں نا، چاقوں کو موڑتے ہیں تو اس میں کھچ بہت زیادہ پڑتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے اس کو سیدھا سیدھا بچھانا ہے، اور اس کے اوپر پریس لگائیں گے اچھی طرح سے۔ فرنٹ اور بیک دونوں کو اوپر نیچے رکھ لیا ہے۔ اب قمیص کو امی تیرے سے پکڑیں گی، اور اس طرح سے اس کے شولڈر کی میئرمنٹ کریں گی اور موٹا کاٹ دیں گی۔ اچھا، آپ لوگوں کو میں کٹنگ نہیں دکھا رہی، بجائے اس کے آپ کو ہاں آنٹی نے یہ کیسے کٹنگ کر لی، پراپر تو بتایا نہیں کچھ بھی۔ یہاں پہ میرا کٹنگ بتانے کا کوئی مقصد نہیں آپ لوگوں کو، اور یہاں پہ صرف اور صرف یہ بتانا ہے کہ آپ نے آل اوور سوٹ کی کٹنگ کیسے کرنی ہے، اور اس میں سے آپ لوگوں نے کیسے کپڑا جو ہے وہ نکال کے شلوار بنانی ہے، قمیص بنانی ہے، اور بازو نکالنے ہیں، صحیح ہے۔ اور اس کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ آپ لوگ کٹنگ زیادہ اچھی کر سکتے ہوں گے میری امی سے، کیونکہ امی انچی اسٹیپ وغیرہ سے کٹنگ نہیں کرتی، اور آج کل کی لڑکیاں جو وہ انچی اسٹیپ سے کرتی ہیں۔ میں نے بھی بالکل اسی طرح امی سے سیکھا، اور میں بھی ایسے ہی کٹنگ کرتی ہوں۔ اب دیکھو انہوں نے منٹوں میں موڑا کٹنگ کر لیا، کہیں نشان لگانے کی ضرورت نہیں پڑی۔ چلیں جی، یہ تھی ہماری کٹنگ، اور اب آپ لوگوں نے بھی اس طرح سے کٹنگ کر کے مجھے بتانا ہے کہ آپ لوگوں سے کٹنگ ہوئی یا نہیں ہوئی۔ اور دیکھیں یہ تھا 3.5 گز کا کپڑا، اور 1.5 گز اس کا بر تھا، کتنے آسان طریقے سے سارا کچھ ہینڈل ہو گیا۔ مجھے بتائیے گا آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی، اور ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ کمنٹ کرنا نہیں بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیو ویڈیو میں، اللہ حافظ۔